अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ करती हूँ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। डॉक्टर मुमीता केस अपडेट्स मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको भारत में पेश आने वाला एक और वाक़या बताने जा रही हूँ जो डॉक्टर मुमीता केस से कुछ अलग है। कोशिश तो वही की गई, लेकिन जिस नर्स के अगेंस्ट ये कोशिश की गई, यानी जिस नर्स को ज़्यादती का निशाना बनाने का प्लान किया गया, उसने उस प्लान को किस तरह से फ्लॉप किया, वहाँ से फ़रार हुई और अपने साथ ये जुल्म करने वालों के साथ क्या सलूक किया, आज की वीडियो के आगाज़ में पहले आपको ये बताने वाली हूँ। RBS हेल्थ केयर सेंटर है बिहार का इलाका गंगापुर, जहाँ पर शिफ्ट चल रही थी। ये खातून नर्स शिफ्ट ख़त्म करके घर वापस जाना चाहती थी, लेकिन इनको नहीं पता था कि इनके एडमिन ऑफिसर डॉक्टर संजय कुमार अपने दो दोस्तों के साथ, बल्कि मैं तो कहूँगी कि मेंबर्स जो गैंग के होते हैं उनके साथ, जिनके नाम हैं सुनील कुमार गुप्ता और ओदेश कुमार, कुछ अलग ही प्लान कर चुके थे। और प्लानिंग की गर्ज से उन्होंने पूरे अस्पताल को लॉक कर लिया था। लॉक करने के साथ साथ उन्होंने CCTV कैमरास भी बंद कर दिए थे कि किसी किस्म का कोई सबूत, कोई निशान वहाँ पर ना रहे। और ये बुरी तरह से शराब के नशे में धुत थे। अब जिस रूम में ये नर्स मौजूद थी, ये वहाँ पर एंटर होते हैं और अपने मज़मूम अज़ाइम को पूरा करने के लिए ये पेशरफ्त करते हैं, उस खातून की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन वो खातून ज़हनी तौर पर या तो इंतहाई मज़बूत रही, या डॉक्टर मुमीता के केस के बाद उसने हिम्मत पकड़ी थी और ये सोच लिया था कि हमारी मदद को तो किसी ने नहीं आना, हमें खुद ही अपना दिफा करना पड़ेगा। उसने सर्जिकल ब्लेड उठाया और जो नाजुक आज़ा हैं डॉक्टर संजय कुमार, उसके ऊपर कट लगाया, यानी कि चॉप कर दिया नाजुक आज़ा को, जिसके बाद वो तड़पने लगा, चिल्लाने लगा। दूसरे दोनों लोग उसकी तरफ आ गए, ये वहाँ से फ़रार हो गई। अस्पताल की हदूद से ये खातून बाहर निकली और बाहर निकलकर इसने छुपकर पुलिस को कॉल की। पुलिस जो है डॉक्टर मुमीता के केस के बाद थोड़ी अलर्ट वहाँ पर रहने लगी है, तो फौरी तौर पर उन्होंने अपनी टीम को वहाँ पर भेजा। उस लड़की से पूछा कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है, उसने तमाम वाक़या बताया। अस्पताल में इन तीनों लोगों की मौजूदगी का बताया। वहाँ से इन तीनों लोगों को गिरफ़्तार कर लिया गया। जाए वक़ुआ से कुछ चीज़ों को भी ले लिया गया है इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाने के लिए अपने पास पुलिस ने, जिसमें वो सर्जिकल ब्लेड मौजूद है जिस पर डॉक्टर के खून के निशानात भी मौजूद हैं। बाकी ये तीनों अफराद के मोबाइल फ़ोन उनके पास मौजूद हैं। शराब की एक आधी बोतल भी मौजूद है। और इस तरह से ये खातून जिनसी ज़्यादती जो कि गैंग की सूरत में करना चाहते थे, उससे बच गई। इनकी हाजिर दिमागी, आसाब की मजबूती, या ये खौफ कि हमें कोई भी सिक्योरिटी देने वाला नहीं है, इसके बचने का बायस बन गया। अब ये काफ़ी ज़्यादा हेडलाइंस में आ गया था, काफ़ी ज़्यादा इस केस को डिस्कस किया गया। तो अब जब आपको रियासत की जानिब से, अदालतों की जानिब से इंसाफ ना मिल रहा हो, जहाँ पर इतने ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हों, तो वहाँ पर भी ख़वातीन यही सब कुछ करेंगी, अपने दिफा की खातिर यही करेंगी। अब देखिए वो इस तमाम मज़मूम कार्रवाई से महफूज भी रहीं। पुलिस को उन्होंने फ़ौरन कॉल भी कर ली। ये लोग ज़ेरे हिरासत भी आ गए। अब इनसे पूछगछ की जाएगी। जो डॉक्टर संजय कुमार जिनके आज़ा को काटा था इन खातून ने, वो भी हैं तो ज़ेरे इलाज ही, और साथ ही साथ इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है। बाकी दो अफराद से पूछगछ भी की गई है। ये कुछ रोज़ पुराना वाक़या है, पिछले बुध के रोज़ ही वाक़या पेश आया था। यानी आप अंदाज़ा कीजिए कि अभी 1 महीना गुज़रा नहीं है, डॉक्टर मुमीता के साथ जो कुछ हुआ, जिस तरह से दिल दहला देने वाला वाक़या, खौफनाक वाक़या, जिसकी CBI इन्वेस्टिगेशन भी कर रही है, बहुत से पहलू सामने भी आ रहे हैं, और जिस तरह से ये बताया जा रहा है कि किस तरह केस को टेम्पर करने की कोशिश भी की गई और उसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं, कड़ियों से कड़ियाँ मिलाई जा रही हैं। वहीं पर ये लोग होशो-हवास से बेगाना हो गए हैं और एक मरतबा फिर से ऐसी ही अटैम्प्ट की, जिसमें खुशकिस्मती से ये खातून जो हैं बच गई हैं। अब जो चीज़ें कस्टडी में ली गई हैं, जिन चीज़ों को आगे बढ़ाया जाएगा इन्वेस्टिगेशन की सूरत में, देखते हैं कि इन लोगों को क्या सज़ाएँ मिलती हैं। अभी तक कुछ पता नहीं चल सका कि क्या कार्रवाई हुई है, लेकिन बहरहाल इन्वेस्टिगेशन पुलिस की जानिब से चल रही है। डॉक्टर मुमीता केस की कुछ अपडेट्स भी मेरे पास मौजूद हैं, वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। डॉक्टर संदीप घोष जो कि एक्स प्रिंसिपल थे RJ कार कॉलेज के, उनको ज़ेरे हिरासत ले लिया गया। मुकम्मल गिरफ़्तारी करके बाकायदा तौर पर उनसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाई जा रही है। संजय रॉय जो कि मेन कल्प्रिट था, जिसने ये बात भी मान ली थी कि मैंने ये सब कुछ किया है, बाद में उसने बयानात भी बदले, उसके मुतल्लिक CBI ने कुछ और अंदाज से इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है।
اس کے بارے میں یہ بھی قیاس کیا جا رہا ہے کہ یہ شخص گھناؤنی ویڈیوز بنا کر باہر سیل کرتا تھا، جو اس طرح کی ڈارک ویبس جس طرح کا پہلے بھی میں نے آپ سے تذکرہ کیا تھا اپنی ویڈیو میں کہ اس کا حصہ یہ ہو سکتا ہے۔ پھر وہ بتاتے ہیں کہ اس قسم کی جو گھناؤنی قسم کی کاروائیاں ہوتی ہیں، ویڈیوز بنا کر بڑے مہنگے داموں بیچی جاتی ہیں، کیونکہ اس کے فون سے بھی بہت سی ویڈیوز ایسی ملی تھیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جہاں پر میتوں کو رکھا جاتا ہے، سرد خانہ جس کو ہم کہتے ہیں، وہاں تک بھی، چونکہ یہ پولیس کے والنٹیئر کے طور پر کام کرتا ہے، میں اپنی پریویس ویڈیوز میں آپ کو بتا بھی چکی ہوں، تو اس پر یہ بھی الزام ہے، لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وہاں پر جو مردہ خواتین ہوا کرتی تھیں ان کے ساتھ بھی اسی قسم کی گندی اور گھناؤنی حرکتیں کیا کرتا تھا، اس کو ریکارڈ بھی کیا کرتا تھا۔ یعنی آپ اندازہ لگانے کی کوشش کیجئے کہ پولیس کے شیلٹر میں ہی کہیں گے اس کو، اب سرپرستی تو کیا ہی اس کو کہا جائے، کہ یہ سب کچھ کرتا رہا اور اس کے بارے میں کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکا۔ اور اگر ہم بھارت کی بات کریں تو ایسے بہت سے کیسز رونما ہو چکے ہیں، وہاں پر پبلک پلیسز پر، بس میں کس طرح خواتین کو اذیت دی جاتی ہے، کس طرح سے ڈسکریمنیٹری بیہیویئر ہوتا ہے، کس طرح سے لوگ آواز اٹھاتے ہیں۔ لیکن یہاں پر میں عوام کو بھی فل کریڈٹ دینا چاہوں گی کہ اس کیس کے بعد، ڈاکٹر ممیتا کے کیس کے بعد شاید یہ کیس دب جاتا، اتنا زیادہ ہائی لائٹ نہ ہوتا، لیکن ملک بھر میں ڈاکٹرز نے اسٹرائک کیے رکھی، ہڑتالیں کیے رکھی، احتجاج کیے رکھے، مختلف طرح کی ڈیمانڈز، پلے کارڈز اٹھا کر وہ سڑکوں پر آتے رہے کہ ہمیں ایسا انصاف چاہیے۔ ڈاکٹرز نے، سول سوسائٹی، عام عوام نے، سب نے یہ آواز اٹھائی کہ ہم ممیتا کے لیے انصاف چاہتے ہیں، اس کو انصاف دلایا جائے، اور اس بار عوام بہت ہی غم و غصے کا شکار نظر آتے ہیں۔ اپڈیٹس کچھ زیادہ سامنے نہیں آ سکی ہیں، انویسٹیگیشن جاری ہے، یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں کہ یہ جو کیس تھا اس کا پورا ملبہ اس وقت سنجے پر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ اگلی انویسٹیگیشنز میں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال ظلم تو ظلم ہوتا ہے، اور اس طرح کا ظلم جب ہوتا ہے تو دل دہل کر رہ جاتا ہے، اور اس بچی کے والدین جو ہیں، جو جونیئر ڈاکٹر تھیں، وہ بہت ہی تکلیف اور کرب میں موجود ہیں۔ ان کے کافی انٹرویوز بھی سامنے آئے ہیں، انہوں نے جس طرح اپنی بیٹی کے بارے میں بتایا، پھر اس کی ڈائری بھی پولیس نے تحویل میں لے لی، CBI جو ان کی ایجنسی، انہوں نے تحویل میں لے لی، پھر جس طرح سے اب سندیپ گھوش کو گرفتار کر لیا گیا ہے، پھر پولیس کے کچھ اور افراد کو، جس میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ سنجے کمار کے ایک قریبی دوست جو جائے وقوع کے بعد، جہاں جائے وقوع سے ہونے کے بعد، یعنی وہ جرم کرنے کے بعد جہاں جا کر یہ صاحب خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے، وہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا تھا، اس سے بھی انویسٹیگیشن آگے بڑھائی ہے۔ جو وہاں کے ڈاکٹرز جو کام کرتے ہیں، جن کے بارے میں شکوک و شبہات تھے کہ وہ اس تمام گھناؤنے اعمال میں شامل ہوں گے، ان کو بھی زیر حراست لیا گیا، کچھ گھنٹوں کے لیے ان سے تفتیش بھی کی گئی، ان کو پھر چھوڑ دیا گیا۔ اس وقت صرف یہ 2 کردار جو ہیں اس پورے گھناؤنے کام کے، وہ زیر حراست ہیں۔ پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پیسوں کی غرض سے بہت کچھ وہاں پر کیا جاتا رہا تھا۔ CBI انویسٹیگیشن کر رہی ہے، اور کچھ چیزوں کو ابھی انہوں نے راز میں ہی رکھا ہوا ہے، وہ بہت جلد لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، کیونکہ کورٹ میں جو ہیئرنگ ہو رہی ہوتی ہے اس کو پبلک کیا جاتا ہے۔ آج کے دن تک بھی جو ہیئرنگ ہوئی ہے اس کو پبلک کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹرز نے یہ بات مان لی ہے، یہ ڈیمانڈ مان لی ہے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر جو اہم کیسز ہیں، یعنی ان کے جو مریض آتے ہیں وہاں پر جو ایمرجنسی کی سچویشن بنتی ہے، ان کو ڈیل کرنا شروع کر دیں گے، ورنہ اس سے پہلے ایسا نہیں ہو رہا تھا۔ اور میں دیکھ رہی تھی یوٹیوب کے اوپر ہی مختلف ڈاکٹرز جو ہیں، جو اسی اسپتال کے قریب اور اسپتال قائم ہے، وہاں پر کام کرتی ہیں، وہ یہ بتاتی ہیں کہ ہم بہت زیادہ خوفزدہ ہیں۔ پھر ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنا ایکسپیرینس بتایا کہ ہم اتنے گھنٹے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کام کرنے کے بعد ہم ذہنی اور جسمانی طور پر اتنے زیادہ تھک چکے ہوتے ہیں، اور کوئی بھی نیپ لینے کے لیے یا آرام کرنے کے لیے کسی جگہ پر اگر موجود ہے تو اس کے دل میں اور ذہن میں اس وقت خوف ہے، وسوسے ہیں کہ کیا ہوگا، ایسا واقعہ ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے بہت زیادہ آپ کو سڑکوں پر عوام نظر آئے گی۔ تو ابھی اگلی کیا کورٹ میں پروسیڈنگز ہوتی ہیں، ڈاکٹر ممیتا کا کیس کیا رخ اختیار کرتا ہے، وہ بھی میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی۔ کوئی میجر اپڈیٹس نہیں تھی، جو اس وقت کی اپڈیٹس تھیں وہ بھی میں نے آپ کو بتائیں، اور جس نرس نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس طرح کے گھٹیا اقدام سے بچا لیا، اس کی بہادری کی بھی ہم داد دیتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ بھارتی عدالتیں انصاف کر سکیں، اور جو بھی ڈاکٹر ممیتا کے مجرم ہیں ان کو سزا مل سکے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔